अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है एंड थैंक यू फॉर वाचिंग एंड थैंक यू फॉर सब्सक्राइबिंग। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसको कर लें। बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको ताज़ा तरीन अपडेट्स और वीडियोज़ जो हैं और ख़बरें वो बर वक्त मिलती रहें। आज का दिन कई लिहाज से मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा दिन है। ये ठीक है कि 2 दिन पहले होने वाले वाक़यात इंतहाई रंजीदा और लर्ज़ा देने वाले थे। ख़ास तौर पे पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के ऊपर जब हमला हुआ और तो वो बहुत ही लर्ज़ाखेज़ फुटेज है उसकी, और जो हुआ और जिस तरह से मरीज़ों की वहाँ पे डेथ्स हो गई, वो तो इट इज़ हाईली कंडेमेबल। लेकिन आज यानी मैं आपको बताऊं कि 3 बड़ी अच्छी खबरें हैं, यानी रिलेटेड टू पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, रिलेटेड टू द डॉक्टर्स एंड रिलेटेड टू द लॉयर्स। ये तीनों बड़े इम्पोर्टेंट हैं। सबसे पहले तो ये है कि आज काफ़ी तादाद में डॉक्टर्स की तंजीमें, पैरामेडिकल स्टाफ की तंजीमें, लैब टेक्नीशियंस की और स्टाफ वर्कर्स की जितनी लोग थे वो जमा हुए पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में, और उन्होंने मोमबत्तियाँ लेके उन्होंने एक एहतजाजी तो नहीं मैं कहूँगा, बल्कि एक उन्होंने कमेमोरेट किया, एक मार्च करके सर्विसेज अस्पताल गए, और सर्विसेज अस्पताल जब वो गए तो वहाँ से मज़ीद वहाँ के डॉक्टर्स और स्टाफ जो था वो उनके साथ शामिल हुए, वापस PIC में आए और उन्होंने वहाँ पे एक जगह बनाई है ख़ास तौर पे कि जहाँ पे एक अलामती जगह है, और अब वो एक शुहदा मॉन्यूमेंट भी वहाँ पे बनाने लगे हैं PIC के अंदर। और मैंने देखा आज वहाँ पे, मैंने स्टाफ को खुद देखा, मैं उनको मिला, मैं डॉक्टर्स को भी मैं मिला, और ख़ास तौर पे जो नर्सिंग स्टाफ और जो वार्ड का स्टाफ था उनको बड़े रिक्कत आमेज़ मनाजिर भी थे। लोग रो रहे थे और लोग अपने मरीज़ों को भी रो रहे थे और याद कर रहे थे, और इससे पता चलता है कि हम जो कहते रहते हैं कि जी हमारे डॉक्टर्स ऐसे तो हमारे स्टाफ ऐसे, कि नहीं, ये बड़ा दर्द दिल रखने वाले लोग हैं, और इनमें बड़े खुदा तरस लोग भी हैं कि आज तो वहाँ पे कोई नहीं था और उनको कैमरास नहीं देख रहे थे उस वक्त वहाँ पे, और उनको कोई मीडिया के कैमरास उनके ऊपर नहीं थे, लेकिन वो कोई अपना मुंह इस तरफ करके रो रहा था और कोई सर पकड़ के बैठा हुआ था, और मुझे बता रहे थे कि ये इमरजेंसी हमारी थी और ये इस तरह से रैन सैक हुआ, और यहाँ पे एक प्रेग्नेंट बच्ची के साथ ये हुआ, जो भी वाक़यात हुए थे परसों के। लेकिन उसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी की एक एमरजेंसी सेक्शन जो है वो आज खोल दिया गया। यानी इसके लिए हुकूमत जो है वो मैं समझता हूँ कि इंतहाई उनका बड़ा क्रेडिट है हुकूमत पंजाब का। हम उनको क्रिटिसाइज़ करते हैं, सब करते हैं, लेकिन बहरहाल 48 घंटे में उन्होंने वहाँ पे रिपेयर करके एक सेक्शन को, इमरजेंसी को खोल दिया, और इतने बड़े वाक़े के बावजूद डॉक्टर्स, नर्सेज, स्टाफ, वो सारे लोग जो थे और मरीज़ वो आ गए वहाँ पे और उन्होंने दोबारा से अपना काम शुरू कर लिया वहाँ। ये इंतहाई एक खुशाइंद और पॉजिटिव बात है, और जब हमारे प्रोफेशनल्स अगर इस हद तक वो कॉन्शियस हो जाएं कि उनको समझ आ जाए कि उनको काम नहीं रोकना, तो बहुत ही खुशाइंद बात है। दूसरी बात मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ी पॉजिटिव डेवलपमेंट ये हुई कि आज पाकिस्तान के चोटी के वकला जो थे, और बहुत से उनमें लोग थे, उनमें एहसन बून साहब थे, उसमें साकी साहब थे, आबिद साकी साहब, उसमें जनाब आज़म नज़ीर तारड़ साहब थे, आमिर सईद रां साहब थे, मुख्तलिफ बार एसोसिएशंस के, पाकिस्तान की मुख्तलिफ बार एसोसिएशंस के ओहदेदारान जो थे, कोई साबिक सदर था, कोई मौजूदा सदर था, कोई साबिक सेक्रेटरी, कोई मौजूदा सेक्रेटरी, कोई मेंबर्स वगैरह, वो 20-25 के करीब लोग जो हैं, और अपनी यूनिफॉर्म्स में, वो लॉयर्स का यूनिफॉर्म पहन के वो आए, और हम लोग भी वहाँ पे थे, आप न्यूज़ की टीम भी वहाँ पे थी और खरा सच की टीम भी वहाँ पे थी। उन्होंने जो उसका मेन गेट है वहाँ से वो लोग अंदर आए हैं, और हालांकि पुलिस में से कुछ लोगों ने आके कहा कि जनाब को बदतमीज़ी ना हो जाए, तो उस पे आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने कहा कि हमें कोई दुख नहीं होगा, ये गमगीन लोग हैं और हम गम बांटना चाहते हैं। एहसन बून साहब ने कहा कि हम ये सोच के आए हैं
کہ کوئی ہم پہ ہاتھ اٹھا سکتا ہے یا ہم سے گالی دے سکتا ہے، لیکن نہیں، ہم یہاں پہ جو کچھ ہوا ہم اس کو شدید کنڈیم کرتے ہیں اور ہم ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے حاضر ہوئے ہیں یہاں پہ۔ بہرحال اس کے بعد تمام وکلاء حضرات جو تھے انہوں نے ایمرجنسی کا وہ ایریا بھی وزٹ کیا جو توڑ پھوڑ کا شکار ہوا تھا، اور انتہائی انہوں نے افسوس اور مذمت کا وہاں پہ برملا اظہار کیا۔ اور جتنے بھی لیڈرز تھے، میں ایک کی بات نہیں کر رہا، سب کے سب نے، لائرز کے جو لوگ تھے وہاں پہ، انہوں نے کہا کہ کوئی اس کی ایکسکیوز نہیں ہے اور اٹ ہیز ٹو بی کنڈیمڈ۔ اور اس کے بعد ڈاکٹر ذیشان PIC کے جو تھے وہ آئے، ان کو انہوں نے تعزیتی طور پہ پھولوں کے گلدستے وغیرہ دیے وکلاء کمیونٹی کی طرف سے، اور کافی زیادہ تعداد میں وہ پھول اور پھولوں کے گلدستے لے کے گئے تھے۔ اور پھر ڈاکٹر ذیشان نے ان کو بتایا کہ ابھی بھی لوگ جو ہے وہ تھوڑے سے جذباتی ہیں وہاں پہ، تو ان کا نہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم یہاں پہ کسی کے جذبات کو کھیلنے نہیں آئے، نہ کوئی ہم میڈیا آپٹکس کے لیے آئے ہیں، لیکن ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں بھی وکیل بھی ہیں اور ڈاکٹرز بھی ہیں، اور آپ کے گھروں میں بھی جہاں ڈاکٹرز ہیں وہاں وکلاء بھی ہیں، اور ہم سٹیزنز بھی ہیں اس معاشرے کے، اور ہم نے نہ صرف مل جل کر رہنا ہے بلکہ ایک ڈیسنٹ اور اچھے معاشرے کی ہم نے بنیاد بھی رکھنی ہے، اور اسی سے ہم آگے بڑھیں گے۔ اچھا، وہ ہو گیا، وہ تقریباً کوئی آدھا گھنٹہ وہاں پہ PIC کے اندر رہے، اور اس کے بعد خاص طور پہ جو ینگ ڈاکٹرز تھے ان میں جناب سلمان حسیب صاحب جو ہیں وہ بڑے قابل ذکر ہیں، ڈاکٹر عاطف، بہت کریڈٹ جاتا ہے ان دونوں کو، انہوں نے ان کو خیر مقدم کیا۔ اچھا، ایک موقف پہ ڈاکٹرز قائم تھے اور اس موقف پہ آج لائرز بھی قائم تھے کہ جو کچھ ہوا وہ انتہائی قابل مذمت ہے اور غلط ہے، اور اس کی کسی بھی مہذب معاشرے میں اجازت نہیں دی جا سکتی، اور سب نے امید ظاہر کی کہ اعلیٰ عدالتیں جو ہیں اب جو جینون گلٹی لوگ ہیں ان کو یعنی سخت سے سخت سزائیں بھی دیں گی۔ اور میں لائرز کو جب میں ملا ہوں تو وہ بڑے یعنی سومبر موڈ میں تھے، اور وہ بڑے جینونلی کنسرن تھے، اور مجھے جس بات کی خوشی ہوئی ایز اے سٹیزن، ہم وہاں پہ موجود تھے، اور جب بات دونوں سائڈوں سے ہو رہی تھی تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ حادثہ تو ہم نے دیکھ لیا، سارے ملک نے دیکھ لیا، لیکن ہو سکتا ہے یہ جو آج لائرز کا ڈیلیگیشن اور یہ ڈاکٹرز ملے ہیں یہاں پہ، اور اس کے بعد وہاں ڈاکٹر حامد بٹ صاحب آ گئے۔ حامد بٹ صاحب بڑے وائڈلی رسپیکٹڈ ہیں تمام میڈیکل ایسوسیشنز وغیرہ میں، تو اور یہ لوگ بھی آ گئے، دیگر ڈاکٹرز بھی آ گئے ایسوسیشن وغیرہ کے، ان کے ممبرز وغیرہ، اور فردن ملے ہیں، وہ وکلاء کو بھی ملے۔ تو میں یہ دیکھ رہا تھا کہ حادثہ تو کہیں پہ بھی ہو سکتا ہے، کوئی ان پرووکڈ ہوتا ہے، کوئی پرووکڈ ہوتا ہے، کوئی غلطی سے ہو جاتا ہے، کوئی دانستہ طور پہ ہوتا ہے، لیکن جب قوم کے اندر شعور جاگتا ہے اور لوگ اس حادثے کو ایک بیس بنا کر آگے پازیٹیوٹی لے کے چلتے ہیں تو وہ ملک میں بہت اچھائی کی ایک جو ہے شروعات ہو سکتی ہے اور ہوتی ہے، اور میں آج بڑا پازیٹیو ہوں اس بات سے۔ اور ایز اے سٹیزن آف پاکستان، ایز اے سٹیزن آف لاہور، میری خواہش جو ہے وہ یہ ہے کہ نہ یہاں پہ کبھی کوئی ہسپتال بند ہو اور نہ کبھی عدالت کے دروازے کسی کے لیے بند ہوں۔ انصاف ملنا بھی لوگوں کا حق ہے اور بنیادی ضرورت ہے، اور صحت عامہ وہ بھی لوگوں کا حق بھی ہے اور بنیادی ضرورت بھی ہے، اور اللہ کرے کہ یہ آگے پازیٹیو ہو، اور انتشار پھیلانے والے اگر کوئی ایلیمنٹس ہیں تو وہ خود سے ان کو اللہ تعالیٰ سمجھ دے دے، ان کو عقل دے دے کہ ہم ایک پازیٹیوٹی کو لے کے ہم آگے بڑھیں۔ یہ ہمارے معاشرے کے بہت اہم ستون ہیں، یہ دونوں جو پروفیشنلز ہیں، چاہے وہ لیگل کمیونٹی سے ہوں، چاہے وہ میڈیکل فرٹرنٹی سے ہوں، ہم ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں، اینڈ may this go a very long way۔ تھینک یو فار واچنگ مبشر لقمان یوٹیوب چینل۔ اس کے متعلق میں آپ کو مزید اپڈیٹ بھی کرتا رہوں گا، بٹ بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں، سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ اس چینل سے براہ راست مستفید ہونا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں ہماری بریکنگ نیوز، خبریں اور پروگرامز آپ تک پہنچتے رہیں، تو یہ بیل آئیکن کو پریس کریں اور سبسکرائب کا بٹن دبا لیں تاکہ ان انٹرپٹڈ آپ کو جتنی بھی لیٹسٹ نیوز ہوں گی، اپڈیٹس ہوں گی، وہ ملتی رہیں گی۔